बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रोज़े में बीवी को बोसा देना कैसा है? रोज़े में बीवी को बोसा देने का बार बार क्यों कहा जाता है? रोज़े में बीवी को बोसा देने की क्या फजीलत है? रोज़े में बीवी को बोसा देने से रोज़ा क्यों नहीं टूटता? वो कौन सा ऐसा वक्त है अगर बीवी को सिर्फ एक बोसा दिया जाए तो बीवी शोहर पर निछावर हो जाती है? वो 3 औरतें कौन हैं जिनको तमाम औरतों पर फजीलत है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बीवी को बोसा देने से मुतालिक क्या फरमाया है? शरीयत ने क्यों कहा है कि अगर आप किसी काम से घर से बाहर जा रहे हों तो घर में कोई गैर न हो तो बीवी से मिलकर और एक दूसरे का बोसा लिया जाए? इस बोसे में क्या हिकमत पोशीदा है? जब एक मर्द घरेलू कामों में अपनी बीवी का हाथ बटाता है तो उसको कितना सवाब मिलता है? इसकी मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। मोहतरम नाज़रीन, मर्द की ज़िंदगी औरत के बगैर अधूरी होती है। शादी के बाद बीवी अपना घर बार, माँ बाप, बहन भाइयों, सहेलियों और बहुत से अजीज रिश्तेदारों को छोड़कर एक पराए देश, पराए घर आती है। उसको कुछ वक्त चाहिए होता है ताकि वो नए माहौल के साथ एडजस्ट करे। मियाँ और बीवी गाड़ी के 2 पहियों की मानंद होते हैं। अगर गाड़ी का एक पहिया खराब हो जाए तो वो चल नहीं सकती। इसी तरह जिंदगी की गाड़ी को चलाने के लिए भी मियाँ और बीवी का एक साथ चलना जरूरी होता है। कहा जाता है कि बीवी को खुश करना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। आप कुछ भी कर लें, बीवी को खुश नहीं कर सकते। ये बात बिल्कुल गलत है, क्योंकि बीवी को खुश रखना इतना भी मुश्किल नहीं जितना कि समझा जाता है। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी बेगम ज़ौजा को कैसे खुश रख सकते हैं, और ये भी बताएंगे कि शरीयत ने क्यों कहा है कि अगर आप किसी काम से घर से बाहर जा रहे हों तो घर में कोई गैर न हो तो बीवी से मिलकर और एक दूसरे का बोसा लेकर जाएं। इसकी क्या वजह है? सबसे पहले अपनी बीवी से अच्छा सलूक, सखावत का मुजाहरा करना। मोहतरम नाज़रीन, बीवी के साथ ऐसी बातें की जाएं जो दिल को ठंडक देने वाली हों, जो दिल को सुकून देने वाली हों, जो चैन देने वाली हों, जो राहत देने वाली हों, जो इत्मीनान देने वाली हों, जो तस्कीन देने वाली हों। बीवी के दिल को लुभाना, उसके दिल को खुश करना। बीवी के साथ खुशगपियां करने से न सिर्फ बीवी का शोहर पर एतमाद बढ़ेगा बल्कि वो भी टूट के मोहब्बत करेगी। जब मियाँ बीवी टूट के मोहब्बत करेंगे तो उनको दिली सुकून मिलेगा, अंदरूनी खुशी महसूस होगी, एक दूसरे की इज्जत, कदर और एहतराम पैदा होगा। इससे न सिर्फ वो बजात खुश रह पाएंगे बल्कि इस मोहब्बत और इज्जत का असर औलाद में भी मुंतकिल होगा। जब एक शोहर बीवी के दिल को लुभाएगा, उसके दिल को खुश करेगा, उसके साथ खुशगपियां करेगा, तो ऐसी बीवी फिर उसकी औलाद में भी वही मोहब्बत बांटेगी, वही मोहब्बत और एहतराम मुंतकिल करेगी जो उसके शोहर ने उसको दिया होगा। बीवी के दिल को खुश करने के लिए अयाम के दिनों में भी उसके करीब हो जाना, गोया ये भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। जब हम फैज़ी की अपनी बीवी के साथ वो मोहब्बत भरी बातें करेंगे, वो सरगोशियां करेंगे, उससे प्यार करेंगे, बोसो किनार करेंगे तो मोहब्बत बढ़ी चली जाएगी, जिंदगी संवरती चली जाएगी, घर खुशियों से महक उठेंगे। मोहतरम नाज़रीन, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अज़वाज के साथ बराबरी का सलूक किया और उन्हें बहुत ज्यादा प्यार देने के साथ उन्हें अपनी जरूरियात से बढ़कर दिया। अपनी बीवी के साथ प्यार और मोहब्बत के साथ पेश आने से पता चलता है कि आपकी नज़र में अपने हम सफर की कितनी अहमियत है और उसकी कितनी इज्जत करते हैं। उसके बाद बीवी की तारीफ करना। औरत दुनिया की वाहिद मखलूक होती है जिसकी चाहे झूठी तारीफ करो या सच्ची, वो फौरन खुश हो जाती है, और यही औरत की सबसे बड़ी कमजोरी कहलाती है। वो अपनी तारीफ सुनकर सब कुछ भूल जाती है। खुशगवार जिंदगी गुजारने का सबसे बेहतरीन और बड़ा फार्मूला यह है कि अपनी बीवी की तारीफ करते रहा करें। तारीफ करने के बहुत से तरीके हो सकते हैं, जैसे हफ्ते में कम से कम एक बार उसके हाथ के बने हुए खाने की तारीफ जरूर करें, चाहे कितना ही बदमज़ा क्यों ना हो। उसका फायदा ये होगा कि अगली बार उससे बेहतर और अच्छा खाना तैयार करने की कोशिश करेगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अक्सर जब हजरत अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की तारीफ करते तो अक्सर फरमाया करते, इंसानों में बहुत से अफराद दर्जा कमाल को पहुँचे मगर औरतों में चंद खवातीन को ही ये फजीलत हासिल हो सकी है, जिनमें मरियम अलैहिस्सलाम बिनते इमरान, आसिया अलैहिस्सलाम ज़ौजा फ़िरौन और हजरत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा की फजीलत तमाम औरतों पर ऐसी है जैसे तमाम अनवा व इक़साम के खानों पर शरीयत को फोकियत हासिल है। मोहतरम नाज़रीन, जब बीवी आपसे बात करे तो उसकी बात को मुकम्मल गौर से सुने, क्योंकि खानदान वालों की ज़रूरियात पूरी करने के लिए कमाने वाले फ़र्द की तरह बेगमात के कंधों पर भी बहुत ज़्यादा जिम्मेदारियों का बोझ होता है। वो अपने शोहर में
ایک قابل بھروسہ دوست اور اچھا سننے والا دیکھتی ہے، جو اس کے دباؤ کو کم کرے گا، جو اس کی بات سنے گا، اپنی اہلیہ کی بات پر توجہ دیں اور کسی بھی طرح گفتگو میں خود کو ملوث کریں۔ اس کے بعد اپنی اہلیہ کو تحفظ کا احساس دلائیں۔ لڑکی شادی کے دن سے ہی اپنے شوہر کی ذمہ داری بن جاتی ہے، اور جب اہلیہ کے تحفظ کی بات ہو تو شوہر کے لیے باور کرانا ضروری ہے کہ وہ اس کے ساتھ کس قدر محفوظ ہے۔ تو بس ایسا بننے کی کوشش کریں کہ کبھی وہ کسی مصیبت یا پریشانی میں مبتلا ہو تو سب سے پہلے آپ پر بھروسہ کرتے ہوئے اپنے دل کی بات کہہ سکے۔ محترم ناظرین، چھوٹے موٹے کام میں بیوی سے ضرور مشورہ کر لیا کریں۔ مردوں کو چاہیے کہ ہر کام میں اپنی بیوی سے ضرور مشورہ کریں۔ بعض دفعہ مرد یہ سمجھتا ہے کہ عورت ناسمجھ، جاہل اور بے وقوف ہوتی ہے، اس لیے وہ اپنی بیگم سے مشورہ کرنا گوارا نہیں کرتا، لیکن حقیقت میں ایسا نہیں ہوتا۔ عورت لاکھ بے وقوف صحیح پر اپنے خاوند کو کبھی غلط مشورہ نہیں دے گی۔ فرض کریں اگر آپ کی بیوی آپ کو ہمیشہ غلط مشورہ دیتی ہے، پھر بھی اس کے مشورہ ضرور لیں۔ بات ضرور مشورہ لینے کی ہے، عمل تو آپ نے خود کرنا ہوتا ہے۔ مشورہ کرنے کا یہ فائدہ ہوتا ہے کہ بیگم سمجھتی ہے کہ دیکھو میرا خاوند مجھے کتنی اہمیت دیتا ہے، اس لیے مہینے میں کم از کم ایک بار دوبارہ اپنی بیگم سے کسی بھی مسئلے میں اس کی رائے یا مشورہ ضرور لیں۔ آپ جتنا اس سے فرینڈلی ہوں گے وہ اتنا آپ کی عزت کرے گی، اس لیے کوشش کریں کہ زیادہ غصہ نہ کریں، بات بات پر بیوی کو نہ ڈانٹیں، اس کے ساتھ دوستانہ تعلق رکھیں۔ بے شک آپ کی شادی ارینج میرج ہوئی ہو، لیکن لگنی ایسی چاہیے جیسے لو میرج ہوئی ہے۔ رومانٹک اور فرینڈلی ماحول زندگی کو خوشگوار بناتا ہے، جس سے آپ کی زندگی پرسکون گزر سکتی ہے۔ محترم ناظرین، شریعت نے کیوں کہا ہے کہ اگر آپ کسی کام سے گھر سے باہر جا رہے ہوں تو گھر میں کوئی غیر نہ ہو تو بیوی سے مل کر اور ایک دوسرے کا بوسہ لے کر جائیں۔ اس بوسے میں کیا حکمت پوشیدہ ہے؟ گھر سے باہر جاتے وقت بیوی کو ضرور بوسہ دیا کریں۔ اس کا کیا فائدہ ہوگا کہ آپ کے اور بیوی کے درمیان ہمیشہ رومانٹک اور فرینڈلی ماحول قائم ہوگا، جس سے بیگم کے دل میں آپ کے لیے پیار اور محبت مزید گہرا ہوگا۔ شریعت نے بھی یہی کہا ہے کہ جب کسی کام کے لیے گھر سے باہر جانا ہو اور گھر میں کوئی غیر موجود نہیں تو بیوی سے مل کر ایک دوسرے کا بوسہ لے کر جائیں۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب نماز کے لیے جانا ہو تو نکلتے وقت بعض دفعہ میرا بوسہ لیا کرتے تھے اور اس کے بعد نماز کے لیے تشریف لے جایا کرتے تھے۔ اس کے بعد جب بیوی کوئی غلط کرے تو اس کی اچھائیوں کو یاد کریں۔ اسلام میں ہمیشہ کہا گیا ہے کہ لوگوں کی غلطیوں کو نظر انداز کریں اور ان کے اچھے اعمال کو دیکھو۔ آپ کی بیوی آپ کی زندگی میں سب سے زیادہ اہمیت رکھنے والے افراد میں سے ایک ہے۔ اس کے ساتھ کسی بھی چیز پر بحث کرنے سے پہلے اس کی بات کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ اس کے بعد اس کے لیے دعا کرنا منقول ہے۔ بیوی کو اپنے شوہر کی طاقت میں ہی اپنی طاقت محسوس ہوتی ہے۔ اپنی بیوی سے اللہ تعالیٰ سے دعا کیا کریں کہ ایک دوسرے کے لیے خود کو قربان کر دینے والے دو افراد کے درمیان مضبوطی کے لیے یہ عمل بہت ہی خوبصورت عمل ہے۔ بیوی کے لیے کھانا پکائیں اور اسے سرپرائز دیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ایک مرد گھریلو کاموں میں اپنی بیوی کا ہاتھ بٹاتا ہے تب اللہ تعالیٰ اس کے جسم پر موجود بالوں کے برابر ثواب عطا کرتے ہیں، جیسا کہ اس نے ایک سال کے پورے دن روزے رکھے ہوں اور تمام راتیں نمازیں ادا کی ہوں۔ ہمارے معاشرے میں مرد کی ذمہ داری کمانا ہوتی ہے اور عورت کے ذمہ گھریلو کام ہوتے ہیں، حالانکہ اس کا فیصلہ مکمل طور پر دونوں کی رضامندی پر منحصر ہوتا ہے۔ مرد کو اپنی بیوی کے لیے کھانے پکانے سے روکنے سے پرہیز کرنا چاہیے، اس کے بعد دوسروں کے سامنے اپنی بیوی کی تعریف کریں۔ اس دنیا میں ہر شخص کی یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کی تعریف کی جائے، اور آپ کی بیوی بھی ان میں سے ایک ہے۔ اس کی کوششوں کی اہمیت کا اندازہ کریں اور دنیا کو دکھائیں کہ آپ کتنے خوش قسمت ہیں جو وہ آپ کو ملی ہے۔ یہ وہ تمام طریقہ کار ہیں جو ہمیں شریعت نے سکھائے ہیں۔ یہ وہ طریقہ کار ہیں جو پوری امت مسلمہ کے لیے بلکہ پوری انسانیت کے لیے درس ہیں۔ قرآن حکیم میں متعدد مرتبہ اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ اپنی اہلیہ کے ساتھ اچھا سلوک برتنا خوشحال زندگی کی ضمانت ہے۔ اگر آپ ان کی باتوں پر عمل کریں گے تو یقیناً گھر میں جنت والا ماحول بن سکتا ہے۔ محترم ناظرین، روزے میں بیوی کو بوسہ دینا کیسا ہے؟ روزے میں بیوی کو بوسہ دینے کا بار بار کیوں کہا جاتا ہے؟ روزے میں بیوی کو بوسہ دینے کی کیا فضیلت ہے؟ دیکھیں، ماہ رمضان میں کیونکہ ہر انسان کی مصروفیات بڑھ جاتی ہے، نماز، روزے، افطاری، سحری اور دیگر عبادات کی وجہ سے مردوں اور عورتوں کی مصروفیات بڑھ جاتی ہیں،
इसलिए अपनी बीवी से मोहब्बत के इजहार के लिए उन मसरूफ़ औकात में भी उसको बूसा लेने और उससे मोहब्बत का इजहार है। वो आपकी मोहब्बत में निछावर होती चली जाएगी। जैसे माह रमज़ान में हर नेकी का सवाब डबल हो जाता है, इसी तरह बीवी से मोहब्बत करने का सवाब भी इंशाअल्लाह अल्लाह पाक बढ़ा चढ़ा कर अता फरमाएंगे। तो दोस्तों, वीडियो कैसी लगी लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलें। मोहतरम नाज़रीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से एक नाम ज़रूर टाइप करें। अल्लाह हाफ़िज़।